बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, एक ऐसा विशाल और लंबा चौड़ा आदमी जिसे देखकर 80,000 लोग डर कर थर थर कांपने लगे। इतिहास का वो बहादुर सिपाही जिसका सामना करने की जुर्रत बड़े बड़े पहलवानों में न थी, लेकिन एक गरीब चरवाहा जो जानवर चराता था, उसने इसे एक बार में कैसे पछाड़ दिया। वो चरवाहा कौन था और इस लंबे चौड़े आदमी का खात्मा कैसे हुआ? दोस्तों, पुराने इतिहास की किताबों से ऐसे इंसानों के बारे में पता चलता है जो पहाड़ जैसे भारी भरकम शरीर वाले होते थे, जिन्हें हम आज जायंट्स कहते हैं, जिनमें कौम आद, औज बिन अनक, जब्बारीन और निफेलियम जैसे नाम मशहूर हैं। ये लोग दरअसल कोई अलग मखलूक नहीं बल्कि इंसानों की तरह ही थे। इनकी बनावट बिल्कुल इंसानों जैसी ही थी। इन्हीं लोगों में एक नाम जालूत का भी मिलता है, जिसके बारे में कुरान मजीद में डिटेल के साथ बताया गया है, जबकि बाइबल में इसे गोलियत का नाम दिया गया है। जालूत के बारे में जानने से पहले हमें ये जानना होगा कि बनी इसराइल के हालात हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद कैसे थे। बनी इसराइल का सिस्टम इस तरह चलता था कि हमेशा उन लोगों में एक बादशाह होता था जो मुल्क के सिस्टम को चलाता था, और एक नबी होते थे जो शरीयत का कानून और मजहबी कामों के बारे में समझाया करते थे। और इस तरह का रिवाज चलता था कि हुकूमत यहूदा याकूब के ख़ानदान में रहती थी और नबूवत लादी बिन याकूब के ख़ानदान में रहती थी। लेकिन एक ज़माना ऐसा आया कि बनी इसराइल में कोई बादशाह नहीं था। उस वक्त उनमें हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम नबी थे, और उस वक्त बनी इसराइल के पड़ोस में एक बर्बर कौम आबाद थी जिसे कीनानी या अमालका कहते थे। उन्होंने बनी इसराइल के इलाकों पर लूट मार और हमले करना शुरू कर दिए। ये बर्बर कौम फिलिस्तीन और मिस्र में दरिया के किनारे आबाद थे। उनका एक सरदार था जिसका नाम जालूत था। जालूत ने बनी इसराइल से ज़मीनें छीनकर उन पर कब्जा कर लिया था। उनके बड़े बड़े सरदारों और भले लोगों को कैद कर दिया और बनी इसराइल के लोगों से लगान वसूल किया करता था। कौम अमालका ने ताबूत सकीना भी बनी इसराइल से छीन लिया, जो यहूदियों के लिए एक मुक़द्दस बक्सा था। ताबूत सकीना के जाने के बाद उनकी हालत बद से बदतर हो गई और दुश्मन उन पर हावी हो गए। लिहाजा बनी इसराइल ने हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम से रिक्वेस्ट की कि आप किसी आदमी को हमारा बादशाह बना दीजिए। आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक तालूत को बादशाह बना दिया, जो बनी इसराइल में सबसे ज़्यादा ताकतवर और आलिम थे, लेकिन बहुत ही गरीब थे। चमड़ा पकाकर और बकरियों को चराकर ज़िंदगी बसर किया करते थे। इस पर बनी इसराइल को एतराज़ हुआ कि तालूत बादशाह के ख़ानदान से नहीं है, लिहाजा ये कैसे हमारा बादशाह हो सकता है। इससे ज़्यादा बादशाहत के हकदार तो हम लोग हैं, क्योंकि हम लोग बादशाह के ख़ानदान से हैं। बनी इसराइल के इन झगड़ों का जवाब देते हुए हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने इसे तुम्हारे लिए चुन लिया है और इसे इल्म और जिस्म में बरकत अता की है, और अल्लाह अपना मुल्क जिसे चाहे दे, और अल्लाह ताकत वाला और इल्म वाला है। उसकी बादशाही की निशानी ये है कि तुम्हारे पास ताबूत सकीना आ जाए, जिसमें तुम्हारे रब की तरफ से दिलों का चैन है। लिहाजा तालूत के बादशाह बनने के बाद फरिश्ते अल्लाह के हुक्म से उस ताबूत को बनी इसराइल के पास ले आए, जिससे लोगों को उनकी बादशाहत और नबी की सच्चाई का यकीन हो गया। बादशाह बनने के बाद हज़रत तालूत ने बनी इसराइल को जालूत के ख़िलाफ़ उठ खड़े होने को कहा। जब हज़रत तालूत ने बनी इसराइल के लश्कर को लेकर उस जालिम जालूत से मुकाबले के लिए बैतुल मुक़द्दस से रवाना हुए, तो उनके लश्कर की इस तरह आजमाइश हुई कि रास्ते में उन्हें एक नहर मिला। ये नहर उर्दुन और फ़िलिस्तीन के बीच था। उन्हें उस वक्त सख्त प्यास भी लगी हुई थी, लेकिन अल्लाह ने हुक्म दिया कि जो मेरे बंदे हैं वो इस नहर से पानी ना पिएं, और जो इससे पानी पिएगा वो नाफरमान हो जाएगा। लेकिन जो बहुत ज़्यादा प्यासा हो, उन्हें ये इजाज़त है कि वो एक चुल्लू अपने हाथ से पानी पी सकते हैं। इस सख्त गर्मी में सामने पानी मौजूद होने के बावजूद वो दिल भर कर पानी ना पी सकते थे। यह अल्लाह की तरफ से एक सख्त आजमाइश थी। जो नाफरमान लोग थे
وہ بے صبر ہو گئے اور خوب پانی پیا، جس سے ان کے ہونٹ کالے ہو گئے اور ان کی پیاس اور زیادہ بڑھ گئی۔ انہوں نے قوم عمالقہ سے لڑنے کی ہمت بھی کھو دی، جبکہ فرما بردار بندوں نے حکم کے مطابق صرف 1 چلو پانی پیا۔ یہ 1 چلو پانی ہی ان کے لیے کافی ہو گیا اور ان کی پیاس بجھ گئی۔ ایک قول کے مطابق طالوت کی لشکر میں 80,000 لوگ تھے، جس میں صرف 313 لوگوں نے اللہ کا حکم مانا اور پانی نہ پیا۔ اس وجہ سے حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جنگ بدر میں صحابہ سے فرمایا تھا کہ ہماری تعداد حضرت طالوت بادشاہ کے لشکر کے جیسی تھی، جس نے آپ کے ساتھ نہر پار کی اور دشمن پر جیت حاصل کی تھی۔ جب بنی اسرائیل نے نہر پار کیا تو جالوت کی فوج سامنے کھڑی تھی۔ بنی اسرائیل نے ایلا کے میدان میں خیمہ گاڑ دیا اور وہاں جمع ہو گئے۔ دونوں فوجیں آمنے سامنے کھڑے ہو گئے۔ تھوڑی دیر میں ان کا سردار جالوت، جو بہت ہی لمبا چوڑا وشال اور طاقتور تھا، وہ میدان میں اترا۔ جالوت ایک پہلوان تھا اور وہ پیتل کا زرہ پہنتا تھا۔ یہ زرہ اس پر ہونے والے وار سے اس کو بچاتا تھا اور اس زرہ کا وزن بہت زیادہ ہوتا تھا۔ اس کے ہاتھوں میں ایک بھالا تھا جو لوہے کا تھا اور اس کا بھی وزن بہت زیادہ ہوتا تھا۔ وہ اپنے سر پر لوہے کی جو ٹوپی پہنتا تھا، اس کا وزن 24 کلو تھا۔ جالوت نے کچھ پڑھا اور بنی اسرائیل کو للکارا۔ جالوت اور اس کے لشکر کو دیکھ کر بنی اسرائیل ڈر گئے۔ وہ آپس میں کہنے لگے، آج تو ہم لڑنے کی طاقت نہیں رکھتے۔ ان کی باتیں سن کر ان 313 مجاہدوں نے کہا، اے اللہ، ہمیں حوصلہ دے اور ان کافروں پر ہماری مدد فرما۔ جب دونوں فوجیں میدان جنگ میں لڑنے کے لیے تیار ہو گئیں تو حضرت طالوت نے اپنے لشکر میں یہ اعلان کر دیا کہ جو شخص بھی جالوت کو قتل کرے گا، میں اپنی بیٹی کا نکاح اس کے ساتھ کر دوں گا اور اپنی آدھی حکومت بھی اسے دے دوں گا۔ یہ فرمان سن کر حضرت داؤد علیہ السلام آگے بڑھے، جو ابھی بہت ہی کم عمر اور کمزور تھے۔ ان کی غریبی اور مفلسی کا یہ عالم تھا کہ بکریاں چرا کر اپنا گزر بسر کیا کرتے تھے۔ جب جالوت نے ایک کم عمر بچے کو اپنے مقابلے پر دیکھا تو کہنے لگا، چلا جا، میں تجھ سے لڑنا پسند نہیں کرتا۔ حضرت داؤد نے فرمایا، لیکن میں پسند کرتا ہوں کہ تم میرے ہاتھوں قتل ہو جاؤ۔ داؤد علیہ السلام کو گلیل کے ساتھ پتھر پھینکنے میں کافی مہارت حاصل تھی۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے پتھر کو اپنے گلیل میں رکھا اور بسم اللہ پڑھ کر انہیں جالوت کی طرف چلایا۔ پتھر تیز رفتار سے جالوت کے ناک اور کھوپڑی کے بیچ لگا اور اس کے بھیجے کو پاس پاس کر کے پیچھے سے نکل گیا۔ جالوت اسی وقت زمین پر گر پڑا اور اس کا کام تمام ہو گیا۔ اس پر حضرت طالوت اور بنی اسرائیل بہت ہی خوش ہوئے۔ جالوت کے قتل ہو جانے سے اس کا لشکر بھاگ نکلا اور حضرت طالوت کو جیت حاصل ہوئی۔ اپنے اعلان کے مطابق حضرت طالوت نے حضرت داؤد کے ساتھ اپنی بیٹی کا نکاح کر دیا اور اپنی آدھی حکومت کا انہیں بادشاہ بنا دیا۔ پھر پورے 40 سال بعد جب حضرت طالوت کا انتقال ہوا تو حضرت داؤد علیہ السلام پوری حکومت کے بادشاہ بن گئے۔ حضرت شموئیل علیہ السلام کے انتقال کے بعد اللہ نے آپ کو نبی بنا دیا۔ حضرت داؤد بنی اسرائیل کے پہلی شخصیت تھے جنہیں بادشاہ اور نبوت دونوں عطا کی گئی تھی۔ ہم نے دیکھا کہ حضرت داؤد کے پاس نہ تلوار تھی، نہ ڈھال اور نہ بھالا، صرف ایک گلیل تھا جس سے آپ نے اس بھاری بھرکم جالوت کو ایک پتھر سے مار گرایا۔ حضرت داؤد اور جالوت کے اس واقعے میں ہمارے لیے سب سے بڑا پیغام یہ ہے کہ اگر ہمارا بھروسہ اللہ پر ہو تو ہم کسی بھی مشکل سے سامنا کر سکتے ہیں۔ ہمیں بھی حضرت داؤد کی طرح مشکلات اور آزمائشوں سے گھبرانے کی ضرورت نہیں، بلکہ ان کا ڈٹ کر سامنا کرنا ہے، کیونکہ جب اللہ ہمارے ساتھ ہو تو وہ ہمیں ہر طرح کی لڑائی لڑنے کی طاقت اور قوت عطا کر دیتا ہے۔ شرط بس یہ ہے کہ ہم اللہ کے فرما بردار رہیں۔ تو میرے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو آپ کو کتنا سمجھ میں آیا آپ کومنٹ باکس میں ضرور سے ضرور بتائیے گا، اور ایسا ہم آپ سے اس لیے کہتے ہیں تاکہ ہم اپنی ویڈیو کو اور بھی زیادہ بہتر بنا سکیں اور آپ کو سمجھنے میں اور زیادہ آسانی ہو جائے۔ تو ملیں گے انشاءاللہ تعالیٰ پھر ایک نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ السلام علیکم
اللہ حافظ۔